बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका सल्लल्लाहु अलैहि मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात आमीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज 7 दिसंबर 2023 का दिन है और आज जुमेरात है। जुमेरात से मुंसलिक आज का जो लकी नंबर है वो है 8। नाज़रीन कराम, आज जो खुशबख्ती के या लकी स्टोन है वो हैं पुखराज, गोल्डन टोपाज, गोल्ड और पीला कीक और पीला जरकन भी आप पहन सकते हैं। इसके अलावा आपको बताते चलें कि आज के दिन का जो रंग है वो पीला है। नाज़रीन, आज का दिन इंतहाई मसरूफियत का दिन था, बहुत ज़्यादा मसरूफ़ दिन गुज़रा। सब्ज़ी से लेकर घर की दूसरी ज़रूरियात तक तमाम तर जो है वो बाज़ार से ख़रीदी, शॉपिंग करनी थी। शॉपिंग घर की चीज़ों की करनी थी जो इंसान रोज़ाना रोज़मर्रा इस्तेमाल करता है। टूथपेस्ट थी और सर्दियाँ आ गई हैं तो हाथ जो थे काम करने की वजह से ठंडे पानी में थोड़े से ख़राब हो रहे थे। लोशन लिया, फिर कपड़ों के अंदर जो थे कपड़े निकाले हैं सर्दियों के, तो सर्दियों के कपड़ों में जो कोई थोड़े बहुत ख़राब निकले तो फिर उनकी वजह से अब अलमारियों में लाकर फिनाइल की गोलियां रखी हैं, जैसे हमारी वालदा वगैरह पहले रखा करती थी, हमारी दादियाँ रखती थी। इसी तरह फिर आज वो भी ख़रीदनी पड़ी और वो लेकर लाकर तो रखी है कपड़ों अलमारी में। इस तरह कपड़े महफूज रहेंगे कीड़ों वगैरह से, टिड्डियों से और सिल्वर फिश जो कपड़ों में आ जाती है उससे। और आपको बताते चलें जी, इसके साथ साथ फिर भी घर के लिए खाना दोपहर का जो पकाना था उसके लिए खरीदा। आज हमने कीमा पकाया है, चिकन कीमा, और साथ में चिकन पुलाव पकाया है। ये दो चीज़ें जो थी आज पकाई। इसी तरह फिर बारी आई घर की सफाई की अच्छे तरीके से। आज नाज़रीन देखें, जो चीज़ें हम बहुत सस्ती लिया करते थे आज वो इतनी महंगी हो गई हैं कि अगर आप डोरियों वाला वाइपर लेने के लिए जाते हैं बाज़ार तो आपको 350 का मिलेगा, और अगर आप छोटे साइज़ वाला लेंगे जिसकी डोरियाँ चेंज हो जाती हैं तो वो आपको 450 रुपये का देते हैं। इसके अलावा वाइपर जो है वो अगर स्टील की डंडी वाला लेंगे तो आपको 450 का मिलेगा। अगर आप वो लकड़ी वाला लेंगे तो 300 रुपये का है, और अगर आप प्लास्टिक की डंडी वाला लेंगे तो वो आपको 200 रुपये का मिलेगा। तो फिर मैंने तो प्लास्टिक की डंडी वाला ले लिया जिसके अंदर उन्होंने एक छोटी सी अड़ाई होती है, या कभी लोहे का पाइप होता है, तो वो जो है वो आपको 200 रुपये का वो मिलेगा। और साथ में एक बुरश लिया है, झाड़ू बुरश लिया है जो जिसके साथ डंडा लगा होता है, वो भी 200 रुपये का है। तो खैर मैंने 200 तो नहीं दिया, मैंने 350 रुपये दिए हैं। लेकिन ये है कि दुकानदार इतना मुंह फाड़ कर चीज़ मांगता है, इतनी आमदनी नहीं है आजकल लोगों की, लेकिन दुकानदार के पास जब चीज़ लेने जाएं तो वो इतनी ज़्यादा महंगी चीज़ देते हैं। वाइपर, हाँ, झाड़ू वाला जो बुरश है वो बंदा चले छोड़ दे जी, बंदा तीलियों वाला ब्राउन झाड़ू ले आए। लेकिन वाइपर है अब हर घर की ज़रूरत है, और वाइपर जो है वो भी इतना महंगा कर दिया कि जो पहले 150 रुपये का 120 रुपये का मिल जाता था अब वो 250 का 400 का स्टैंडर्ड कायम कर दिए हैं। वाइपर भी अमीर आदमी लेगा तो स्टील वाली डंडी वाला लेगा तो उसका वो 450 का लेगा। अब इसमें वैसे किसी किस्म की अमीरत और गुर्बत तो नहीं वाइपर वगैरह में होनी चाहिए, लेकिन अपने इलाके का है कि अगर आप अच्छे इलाके से लेंगे तो वहाँ से आपको 450 का मिलेगा, और अगर आप आम बाज़ार से जहाँ पर सारी दुनिया जाती है वहाँ से लेंगे तो फिर आपको 200 रुपये का मिल जाएगा। मैंने फिर बुरश, झाड़ू वाला बुरश और जो है अपना क्या कहते हैं एक वाइपर 350 की दोनों लिए। आदमी 400 की दे रहा था, मैंने कहा मैंने 350 ही देने, आप मेरे पास इतने ही बचे हैं। तो इस तरह करके लिए। तो सब्ज़ी लेने जाएं
تو سبزی اس وقت جو پیاز خریدنے تھے تو پیاز جو ہے وہ 160 روپے، کوئی 200 دے رہا ہے. ذرا تھوڑا سا بڑا لیں گے تو 200 روپے کلو ملے گا. اگر درمیانہ سا پیاز لیں گے تو پھر وہ آپ کو 160 روپے دے دیتے ہیں. تو اسی طرح ایک یہ ہمارے دکانداروں نے رواج ڈالا ہے نیا مہنگائی کے توڑ کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ جب اب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے نا 1 کلو پیاز دے دیں تو وہ آپ اسے اگر 200 روپیہ دے دیتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں 200 کا نہ کر دوں. بے شک اللہ کے بندے کسی نے باقی کا 40 روپے کی کوئی دوائی ہی خریدنی ہو، لیکن دکاندار کی نیت اتنی اب بے برکتی سی ہو گئی ہے، ان کی نیتیں جو ہے وہ بظاہر یہ ظاہر کرتے ہیں جی ہاں ہم آپ کو ہی بھلا کہہ رہے ہیں کہ آپ کلو کی بجائے 1.25 کلو لے لیں. لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ کسی کے پاس اگر نہ ہو 200 روپے تو وہ آپ کو کہاں سے دے. اپنی مرضی سے چیز دیتے ہیں اور اپنی ہی مرضی کی قیمت لیتے ہیں دکاندار جو ہے وہ. پھر وہ مائیاں جو ہیں وہ صحیح رہتی ہیں جو آپ یا بابے جو اچھی طرح دکاندار کو نا چمب کے جاتے ہیں نا اچھے چھل لا کے. اور جو پڑھا لکھا عام شہری ہے اس کو پھر دکاندار تنگ کرتا ہے. بس یہی ہے سارا سلسلہ چل رہا ہے نا. تو پیاز خریدے وہ میں نے پچھلے دنوں میں 120 روپے مل رہے تھے تو میں نے اسی حساب سے کہا کہ شاید ہو گیا. تو وہ کہہ رہا کہ نہیں میں نے 160 روپے دینے ہیں. تو اسی بات جی 200 کا ہی لا لو 40 کی واپس کریں گے. لو جی پھر 200 کا پیاز لیا اور اس کے بعد جو تھی اور گھر کی ضرورت کی چیزیں نمک جو تھا وہ کام ہوا تھا ختم نہیں ہوا تھا وہ خریدا. اس طرح سب کی ساری جو شاپنگ کی. اس کے بعد گھر آ کر پھر صفائی کی گھر کی. پھر صفائی کرنے کے بعد میں نے اپنی باجی کو گوشت دھو کر دیا کیونکہ ہماری باجی جو ہے وہ گوشت نہیں دھو سکتی ہے. انہیں گوشت دھو کر دیا. گوشت دھونے کے بعد پھر وہ تو کھانا پکانے میں لگ گئی. میں پھر اوپر آ گئی. اوپر آ کر میں نے چھت پہ کپڑے دھوئے ہیں. اس طرح یہ آج کا دن اسی طرح گزر گیا. اب جو ہے ہمارے پیارے پیارے کبوتروں کا وقت ہے یہ والا شام کا. تو اب ویڈیو بھی ساتھ ساتھ بنا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کبوتروں کو خیال رکھ رہے ہیں. اور یہ بڑے پیارے سین ہیں اس وقت پیپل کے درخت کے، کبوتروں کے، سورج کا ماشاءاللہ بڑا پیارا سین ہے اس وقت جاتے سورج کا. تو جی جناب آج رہی بہت مصروفیت. تو اسی طرح پھر دن کا اختتام ہو رہا ہے، آخر اینڈ ہو رہا ہے کیونکہ اب جو ہے تو تقریباً 4:45 کے قریب وقت ہو گیا. تھوڑی دیر کو سورج بھی جو ہے وہ واپس اپنے گھر کو جا رہا چلا جائے گا. تو پھر مغرب کی اذان ہو جائے گی 5:10 پر. اب تھکاوٹ بہت ہو چکی ہے. اب جو ہے پھر مغرب کی نماز کے بعد نا تھوڑا سا آرام کریں گے تاکہ جو کپڑے دھونے کی وجہ سے کمر کو ٹھنڈ چڑھ گئی ہے نا وہ جو ہے وہ کمر جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. ناظرین جان یہ تھی آج کی دن کی روٹین. اسی کے جانے سے پہلے ہم اپنے پیاروں کے لیے آپ کو پتہ ہے دعا کرتے ہیں. تو آئیں دعا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والاحیاء والاموات آمین. اللہ تعالیٰ ہمارے وہ تمام پیارے جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے اور آپ کو اور ہمیں اس دنیا میں آسانیاں عطا فرمائے. پاکستان کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اور پاکستان ہمیشہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے آمین. جب بھی گھر سے جایا کریں یا حافظ یا سلام ضرور پڑھیں. بسم اللہ علی دینی و نفسی و والدی و اہلی و مالی لازمی دعا پڑھیں. دھند میں جا رہے ہیں اپنا خیال رکھیں اور دعائیں پڑھتے ہوئے جائیں اور ساتھ میں ہیلمٹ ضرور لے کر جائیں. ہیلمٹ جو ہے وہ بہت ضروری ہے آج کل دھند کے میں. اگر خدا نہ حادثہ اگر کسی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جائے دھند کی وجہ سے تو اس کے جو ہے وہ کافی حد تک بچت ہو جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.